अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यूट्यूब पर रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल और इस्लामी शरई नुक्ता नज़र से उनके हल पेश करने वाले सबसे बेहतरीन चैनल उर्दू टीचर के नए सिलसिले के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, रोज़ अफजूं हमारे सब्सक्राइबर्स की बढ़ती हुई तादाद इस अमर की गवाह है कि हमारी वीडियोस आपकी ज़िंदगियों में कैसी तब्दीलियां लेकर आ रही हैं और कैसे आपके मसाइल के हल में मददगार साबित हो रही हैं। आपसे गुजारिश है कि अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं और अभी तक अगर आपने उर्दू टीचर सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी सब्सक्राइब करें। मुस्तकबिल में हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोड होने वाली तमाम वीडियोस फिल फौर आप तक पहुंच जाया करेंगी। उर्दू टीचर पर हमारा मिशन है कि इस्लामी तालीमात की रोशनी में मसनून दुआओं के साथ और बुजुर्गाने दीन के मुजर्रब वज़ाइफ के साथ आपकी ज़िंदगियां आसान बनाई जाएं और मुआशरे में लाइल्मी और जहालत की वजह से जो बुराइयां पैदा होती हैं उनको ख़त्म किया जा सके। आपसे उम्मीद है कि आप इस मिशन में हमारे साथ ज़रूर शामिल होंगे। दोस्तों, हमारे आज की वीडियो का उन्वान एक ऐसा मसला है जो तकरीबन हर दूसरे शख्स को दरपेश है। ये मसला ना सिर्फ अंदरूने मुल्क बल्कि बैरूने मुल्क बसने वाले नौजवानों, वालदैन, बीवियों, बहनों को परेशान किए हुए है। हमें बहुत सारे पैगामात मौसूल हुए कि जिसमें तंगदस्ती और गुर्बत दूर करने के लिए कोई दुआ बताने के लिए दरखास्त की गई। दोस्तों, चुनाचे हम आज आपके लिए एक ऐसा वजीफा लेकर आ रहे हैं जो जुम्मतुल मुबारक के रोज सूरह यासीन की कुछ आयत पर मुश्तमिल है। बल्कि अगर मैं तस्सीह करूं तो ये सिर्फ एक छोटी सी आयत है जिसको जुम्मतुल मुबारक के रोज 300 बार पढ़ने से आसमान से बेपनाह रिज़्क नाजिल होता है। अल्लाह ताला की रहमत के खजीने के मुंह खुल जाते हैं और यकीन मानिए कि इतना रिज़्क आपको मिलेगा कि आप परेशान हो जाएंगे कि घर में रखें कहां पर। नहायत अफसोस से बताना पड़ता है कि हमें कुछ पैगामात ऐसे भी मौसूल हुए जिसमें लोगों ने ये बताया था कि वो तावीज़ गंडों के चक्कर में पड़कर जो अपने पास थोड़े से पैसे या थोड़ा सा माल असबाब था वो भी लुटा बैठे हैं। ये सूरत हाल सरासर लाइल्मी की वजह से है। हम लोग इस्लामी तालीमात से रूगर्दानी कर चुके हैं, कुरान पाक खोल कर पढ़ना गवारा नहीं करते और जो पढ़ते हैं वो भी मफहूम के साथ पढ़ने को तरजीह नहीं देते। अगर हम मफहूम के साथ पढ़ें तो हमें अंदाज़ा होगा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने कैसी कैसी नेमतों से भरपूर आयात अपने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाई हैं और ऐसी ऐसी दुआएं हैं जो जिंदगी के तमाम मसाइल का अहाता किए हुए हैं। दोस्तों, ये तो हमारे ईमान का हिस्सा है कि कुरान एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात के लिए किताब नाजिल फरमाई गई है और इसके बाद अल्लाह ताला ने चूंकि कोई अहकाम, कोई फरमान तो नाजिल करना नहीं था, चुनाचे अल्लाह ताला ने इस किताब फुरकान हमीद में तमाम तर चीज़ों, तमाम तर मसाइल के हल पेश कर दिए। मगर फर्क सिर्फ ये है कि ये ढूंढने वाली नजर को ही मिलते हैं। ख़वातीन हज़रात, दुनियावी मामलात को अगर सामने रखें, एक दुनियावी मिसाल आपको देता हूं कि जब एक छोटा सा बच्चा अपनी मनपसंद चीज अपनी मां से मांगता है तो वो बार बार मांगता ही रहता है। उस वक्त तो अगर उसकी मां उसकी तरफ ख्याल ना भी करे तो वो अपनी जिद से, अपनी दरख्वास्त से हटता नहीं है और बिलाखिर माँ को उस पर रहम आ ही जाता है। तो दोस्तों, जो हस्ती 70 माओं से ज्यादा प्यार करती है हमसे, यानी अल्लाह ताला, अगर हम बार बार अपनी दरखास्त उस तक पहुंचाते रहें और अच्छे और एहसन तरीके से पहुंचाते रहें तो ऐसी कोई वजह नजर नहीं आती कि अल्लाह ताला हमारी दरखास्त को रद्द कर दें। अब आते हैं रिज़्क की वुसअत के लिए और तंगदस्ती और गुर्बत को दूर करने के लिए ऐसे मुजर्रब नुस्खे, ऐसी मसनून दुआ और वजीफे की तरफ
جو آپ کے لیے اتنا رزق لے کر آئے گا کہ آپ کے وہم و گمان سے بھی باہر ہوگا۔ مگر یہ وظیفہ کرنے سے پہلے اول و آخر حضور سرور کائنات کے دربار میں ہدیہ درود شریف پیش کرنا مت بھولیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اب آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ جمعۃ المبارک کے روز پاک صاف ہو کر درود پاک کا ہدیہ پیش کرنے کے بعد سورہ کوثر کی 20 مرتبہ تلاوت کریں۔ یعنی اول تو آپ درود شریف پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھیں، اور اس کے بعد سورہ کوثر 20 مرتبہ تلاوت کریں۔ پھر آپ سورہ یاسین کی یہ والی آیت 300 مرتبہ تلاوت کریں گے۔ سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم۔ جب آپ 300 بار یہ آیت تلاوت کر لیں، اس کے بعد دوبارہ سورہ کوثر 20 مرتبہ آپ پڑھیں گے۔ پھر اپنی حاجت کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس وظیفے کے اختتام پر درود ابراہیمی کا ہدیہ پیش کریں گے اور اللہ تعالیٰ سے پورے یقین کے ساتھ، پورے اعتقاد کے ساتھ اپنی حاجت بیان کریں گے۔ یہ وظیفہ آپ جمعہ کی نماز ادا کرنے کے بعد یا جمعہ کے روز جس وقت بھی آپ کو تنہائی میسر ہو اس لمحے کر سکتے ہیں۔ اس وظیفے کے بعد دعا کی بہترین صورت یہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے دربار میں اپنی حاجت یوں گوش گزار کریں جیسے آپ اللہ تعالیٰ سے باتیں کر رہے ہیں۔ دوستو، جب کلام الہی، درود اور آپ کے دل کی آواز پورے یقین کے ساتھ اللہ کے دربار میں پیش ہوگی تو کوئی صورت نظر نہیں آتی کہ وہ قبولیت کا درجہ نہ پائے۔ وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت لے کر ہی واپس لوٹے گی اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے رزق ایسی بارش ہوگی کہ آپ دنگ رہ جائیں گے۔ یہاں پر میں آپ کے ساتھ رزق کی کشادگی کے لیے اور تنگ دستی اور غربت کو ختم کرنے کے لیے ایک نہایت ہی زبردست قسم کی دعا شیئر کرنا چاہوں گا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کی جاتی ہے۔ یعنی یہ وہ دعا ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے کسی عزیز صحابی کو ہدیہ کی۔ ایک دن ایک صحابی آپ کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، دنیا نے مجھ سے پیٹھ پھیر لی ہے، یعنی رزق میں برکت نہیں ہے، بہت تنگ دست ہوں۔ فرمایا، کیا وہ تسبیح تمہیں یاد نہیں جو ملائکہ کی تسبیح ہے اور جس کی برکت سے روزی دی جاتی ہے؟ اور دنیا تیرے پاس خود آئے گی، تو روز طلوع فجر کے ساتھ 100 بار کہا کر سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ۔ 7 دن گزرے تھے کہ وہ صحابی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں دوبارہ حاضر ہوئے اور حیران ہو کر عرض کی کہ یا رسول اللہ، میرے پاس مال اس کثرت سے آ رہا ہے کہ حیران ہوں، کہاں اٹھاؤں، کہاں رکھوں۔ دوستو، آپ تک میں نے یہ ایک لاجواب تحفہ پہنچایا ہے۔ یعنی یہ وہ کلمات ہیں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے ادا ہوئے، یہ ان کے کلمات ہیں۔ آپ تصور کیجئے کہ کائنات کی سب سے مقدس اور محترم ہستی اور اللہ تعالیٰ کی سب سے مقرب ہستی کے منہ سے جو الفاظ ادا ہو گئے وہ اپنے اندر کتنی تاثیر رکھتے ہوں گے۔ اگر اب بھی کوئی اپنے رزق سے پریشان ہو کر دنیاوی دروں پر مارا مارا پھرتا رہے تو اس کی عقل پر کیا کہا جا سکتا ہے؟
دوستو امید ہے کہ آپ یہ وظائف ضرور اپنی زندگیوں میں شامل کریں گے، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، یعنی کارآمد اور مفید لگی ہو، جس میں تو کوئی شک نہیں کہ یہ وظائف اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ پا چکے ہیں، تو آپ بھی یہ وظائف اگر ٹرائی کر چکے ہیں تو آگے یہ ویڈیو شیئر ضرور کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی زندگیوں میں تبدیلیاں آ سکیں اور بھلائی ان کی زندگی میں داخل ہو۔ انشاءاللہ بہت جلد اردو ٹیچر کے پلیٹ فارم سے کوئی نہایت مفید وظیفہ، مسنون دعا اور قرآنی آیات لے کر آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔